Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me Gulituba with the 8th lecture of the Holy Quran and its sciences 6. इसके दरमियान में ना एक सूरह हुजरात का चैप्टर रिपीट हुआ था, तो वो मैंने नहीं फिर दोबारा इसको पढ़ा, बिल्कुल सेम यही था पहले जैसा. So this is the first module of and in total this is 33rd and सूरतुल अहज़ाब का इसमें क्या है, इसकी ट्रांसलेशन है. तो इसका ये बहुत बेनिफिट है कि अगर आप ये तैयार करेंगे जो आयात के तर्जुमे हैं भी थोड़ी सी, और इसके पूरे पूरे मार्क्स आते हैं एग्जैक्ट अगर आप इसको यूँ लिखेंगे. एक्सप्लेनेशन तो फिर आसान होती है, ये कि आपने सिर्फ तर्जुमा इसकी ट्रांसलेशन याद करनी है, तो ये ज़रूर याद करना है, ये पेपर का पार्ट होता है, नेसेसरी पार्ट. So this is the verse number 40 of the Surah Al-Ahzab, that is Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं, किसी के भी बाप नहीं. ठीक है, रिजालिकुम किसको कहते हैं, मर्द. ठीक है, और आबा बाप नहीं, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी भी मर्द के बाप नहीं. वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन, और आप अल्लाह के रसूल हैं और नबूवत के और आखिरी नबी हैं, और या नबूवत के इख्तिताम करने वाले नबी हैं. ठीक है, वकान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और बेशक अल्लाह हर चीज़ का जानने वाला है. सो नीचे इसकी ट्रांसलेशन देखिए. मोहम्मद ब्लेसिंग एंड पीस बी अपॉन हिम इज़ नॉट द फादर ऑफ एनी ऑफ यू मैन, आप में से किसी भी मर्द के बाप नहीं, बट ही इज़ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, लेकिन आप अल्लाह के नबी हैं, पैगंबर हैं, एंड द लास्ट प्रॉफिट ऑफ अल्लाह, और खातमुन नबिय्यीन हैं, अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, एंडिंग ऑफ द चेन ऑफ द प्रॉफिट्स, एंड अल्लाह इज़ द परफेक्ट नोअर ऑफ एवरीथिंग, और अल्लाह ताला हर चीज़ का जानने वाला है. ये आयत मुबारका बहुत मशहूर है, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत की दलील है, सबसे बड़ी दलील है कि दिस वर्स इज़ अ क्लियर प्रूफ दैट द होली प्रॉफिट इज़ अ फाइनल प्रॉफिट. ख़त्म कहते हैं सील को, मोहर. ठीक है, जिसको कहते हैं ना मोहर नबूवत, कि आप जो है ना आप पे जो नबूवत है वो ख़त्म हुई है, एंड ख़त्म इज़ कॉल्ड सील, एंड सील इज़ द लास्ट एक्ट डन. दिस कैन बी आल्सो अल्टरनेटिव वर्ड फॉर ख़त्म के लिए दूसरा वर्ड है वो सील का है. एंड दैट इज़ प्रॉफिटहुड एंड मेंबरशिप वर टर्मिनेटेड बाय द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, कि जो प्रॉफिटहुड है ये कहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे टर्मिनेट हुई, यानी ख़त्म हुई. अच्छा जी, इस आयत मुबारका का एक और भी पर्सपेक्टिव ये है कि जो ज़ैद बिन हारिसा थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अडॉप्टेड सन थे. ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अनाउंस कर दिया था काबा में प्रॉफिट नबूवत से पहले, प्रॉफिटहुड से पहले. सो पीपल यूज टू कॉल हिम ज़ैद बिन मोहम्मद, तो लोगों की आदत थी कि वो बुलाते थे ज़ैद बिन मोहम्मद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाते थे ज़ैद के नाम से, हज़रत ज़ैद को बुलाते थे ज़ैद बिन मोहम्मद के नाम से, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ऐलान किया था कि ये मेरे मुँह बोले बेटे हैं. व्हेन हज़रत ज़ैद डिवोर्स्ड हिज वाइफ, जब हज़रत ज़ैद ने अपनी वाइफ को हज़रत ज़ैनब को डिवोर्स दी, द प्रॉफिट वाज ऑर्डर्ड बाय अल्लाह, तो अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया टू मैरी हर, कि आप इससे शादी करें. अपॉन विच अकॉर्डिंग टू अरब ट्रेडिशंस, जिस पे अरब के जो ट्रेडिशन थे उसने बातें करना शुरू की. देयर वर र्यूमर्स, अफवाहें उठना शुरू हुई, दैट द मैसेंजर ऑफ अल्लाह मैरिड हिज फॉर्मर डॉटर इन लॉ, के जो अल्लाह के नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने ना अपनी पहली बहू से शादी कर ली है. ठीक है, तो ये तब का रवाज था, मतलब कि बहू से तो नहीं हो सकता निकाह. ठीक है, तो अरब के लोग बातें करना शुरू हो गए इस पे. दिस वर्स रिवील्ड, और ये फिर वर्स नाजिल हुई जो बताती है दैट ही इज़ नॉट द फादर ऑफ ज़ैद बिन हारिसा, कि वो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के वालिद नहीं हैं, ड्यू टू विच ही कैन बी क्रिटिसाइज्ड एज टू वाई ही मैरिड हिज डॉटर इन लॉ, जिस पे उनको क्रिटिसाइज किया जा रहा था कि आपने अपनी बहू से शादी क्यों करनी है. रादर ही वाज एन अडॉप्टेड चाइल्ड, बल्कि वो जो थे ज़ैद बिन हारिसा वो गए हैं अडॉप्टेड चाइल्ड हैं. द ट्रू चाइल्ड इज़ द वन हु इज़ बोर्न फ्रॉम वंस ओन ब्लड, और हकीकी आपका जो बच्चा है चाइल्ड है वो वही होता है जो कि आपका अपना खून हो. तो इसके बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मोमनो, जो तुम अपने जो औलाद है उसको उसकी हकीकी नामों से पुकारा करो. ठीक है, बाप के हकीकी नामों से पुकारा करो, कि जो जो भी बच्चा है उसके साथ उसके हकीकी बाप का नाम लगाना चाहिए. ये नहीं है कि जिसने अडॉप्ट किया हो उसका नाम लगाया जाए. ठीक है, ये मुसलमानों पे फ़र्ज़ है. द प्रॉफिट सेड 30 लायर्स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बता दिया कि मेरी उम्मत में कुछ लोग ऐसे आएंगे जो प्रॉफिटहुड का दावा करेंगे और वो झूठे होंगे, कज़्ज़ाब होंगे.
30 liars will be born in my ummah and each of them will say that he is a prophet. میری امہ میں 30 liars پیدا ہوں گے اور ہر کوئی کہے گا کہ میں پروفٹ ہوں. although اگرچہ I am the last of the prophets, البتہ میں ہی آخری پیغمبر ہوں. there will be no prophet after me, اور میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے. پرافٹ ہڈ از اے ڈیوائن گفٹ، جیسا کہ یہ ایک ربی تحفہ ہے. یہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں یہ کہ یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی محنت کرے گا زیادہ عبادت میں تو اس کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جسے وہ چاہتا ہے عطا کرتا ہے. اینڈ دیر از نو گریجولنس ان ٹو اٹ، مطلب کہ اس میں کوئی کیٹیگریز نہیں ہے. ٹھیک ہے. دیر از نو کنسیپٹ آف مہدی مسیح اور شیڈو کائنڈ آف پرافٹ ہوڈ کے پرافٹ ہوڈ کی کوئی قسمیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح کچھ قسمیں کچھ لوگ ڈسکرائب کرتے ہیں تو اس طرح کی کوئی قسمیں نہیں ہیں. دا پرافٹ سیڈ ان این ایلیگوریکل وے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایلیگوریکل وے میں مطلب کوئی مثال دے کے یہ واضح کیا دیٹ ود ہز ارائیول دا پیلس آف پرافٹ ہوڈ از کمپلیٹڈ، کہ ان کے آنے سے جو پرافٹ ہوڈ کا جو محل ہے وہ مکمل ہو گیا. جس سے کہ ایک حدیث مبارکہ میں بھی ذکر ہے کہ جو ہے ایک مکان ہے اس میں ایک اینٹ کی جگہ تھی اور وہ اینٹ میں ہوں. ٹھیک ہے. وہ پتھر میں ہوں، جس کی وجہ سے وہ بلڈنگ اب کیا ہو گئی ہے، مکمل ہو گئی ہے. once he said to حضرت علی، ایک دفعہ انہوں نے حضرت علی سے کہا will you not be pleased that you will be to me like ہارون to موسیٰ، تمہیں یہ بات جان کے خوشی ہوگی کہ کیا یہ بات جان کے تم خوش نہیں ہوگے کہ تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون. بٹ دیر ول بی نو پرافٹ آفٹر می، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. صحیح البخاری کی یہ حدیث مبارکہ ہے. سو دا سیکنڈ ماڈیول آف دا سورۃ الاحزاب. ٹھیک ہے. اس میں اس آیت مبارکہ کا ترجمہ ہے. یہ بھی بہت امپورٹنٹ آیت مبارکہ ہے اور بہت مشہور ہے. ٹھیک ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلو علیہ وسلموا تسلیما، تم بھی ان پر درود و سلام بھیجا کرو، درود اور سلام بھیجا کرو. ان الذین، بے شک وہ لوگ جو یؤذون اللہ، تکلیف دیتے ہیں اللہ کو، ورسولہ اور اس کے رسول کو، لعنہم اللہ، اللہ نے ان پر لعنت کی ہے، فی الدنیا والآخرۃ، ان میں دنیا میں اور آخرت پہ اللہ نے ان پہ لعنت کی ہے. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُحِينًا، اور اللہ نے ان کے لیے دردناک عذاب کا وعدہ کیا ہے. والذین یؤذون، اور وہ لوگ جو اذیت دیتے ہیں، یؤذون المؤمنین والمؤمنات، جو مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایذا دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، بغیر مکتسبوا، بغیر اس کے کہ انہوں نے کوئی جرم کیا ہو، فقد احتملوا بہتانا، تو انہوں نے بڑے بہتان کا گناہ اپنے سر لیا، و اسم مبینہ، اور بڑے گناہ کا، کہ انہوں نے بڑے بہتان کا جو ذمہ ہے وہ اپنے سر لیا، اور وہ اسم مبینہ، اور بڑے گناہ کا. سو surely اللہ and his angels، یقیناً بے شک اللہ and his angel، اور اس کے فرشتے، send blessings and greetings on the prophet peace be upon him، اللہ اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کیا بھیجتے ہیں، درود و سلام بھیجتے ہیں. او believers، اے ایمان والو، invoke blessings on him، تم بھی ان پہ درود بھیجا کرو. and salute him with the worthy salutation of the peace abundantly، اور تم ان پر کثرت کے ساتھ کیا ہے، درود اور سلام بھیجا کرو. اینڈ فرمنٹلی، فرمنٹ ہوتا ہے جوش و خروش سے، خلوص سے. surely those who offend اللہ، یقیناً بے شک وہ لوگ جو offend ہوتا ہے کسی کو پین دینا یا کسی کو غصہ دلانا، offend. surely those who offend Allah and his prophet، یقیناً جو اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دیتے ہیں. اللہ curses them in the world، اللہ تعالیٰ نے ان پہ دنیا میں لعنت کی ہے، in the hereafter، اور آخرت میں. and he has prepared، اور اس نے ان کے لیے تیار کر رکھا ہے، for them، ان کے لیے، a disgraceful torment، دردناک عذاب. ٹھیک ہے. بڑا عذاب ان کے لیے تیار کر رکھا ہے. and those who hurt the believing men، اور جو تکلیف دیتا ہے مومن مردوں کو، and believing women، اور مومن عورتوں کو، without their doing anything wrong، بغیر اس کی کہ انہوں نے کوئی غلطی سرزد کی ہو. surely they bear themselves the burden of a false allegation، تو انہوں نے ایک جھوٹا بہتان کا گناہ برڈن اپنے سر پہ رکھا. اینڈ اوپن سن، اور ایک کھلے گناہ کا، تو انہوں نے ایک جھوٹے بہتان اور کھلے گناہ کا جو برڈن ہے، بوجھ ہے، وہ اپنے سر پہ رکھا.
So Allah Almighty refers to his action and the actions of the angel and said, تو اللہ تعالیٰ نے اپنے اور اپنے فرشتوں کا جو ایکشن ہے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اے ایمان والو، ہم نے اور اس کے فرشتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں، تو تم بھی ان پہ درود و سلام بھیجا کرو. تو درود و سلام کو کیا بولا جاتا ہے؟ دس از دا سنہ آف گاڈ. دا ڈفرنس بٹوین سنہ آف گاڈ اینڈ دا سنہ آف دا پرافٹ. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنہ اور گاڈ کی جو اللہ کی جو سنہ ہے اس میں فرق یہی ہے. ویسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنہ ہے وہ سارے اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں. تو جو اللہ تعالیٰ کی سنہ ہے اس میں کیا فرق ہے؟ دیٹ درود از دا سنہ آف اللہ، سو اٹ از ناٹ باؤنڈ بائی ٹائم. تو اس کا کوئی وقت نہیں ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. So this is the end of the first two modules of the Surah Al-Ahzab translation, and this is very important. So you should prepare this, and if you have any question you can ask. Okay, Allah Hafiz.